बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माय डियर व्यूअर्स, मेरा जो तीसरा MCQ सीरीज़ है वो मुताला पाकिस्तान का मैं शुरू करता हूँ। इसके एम सवालात। पाकिस्तान सबसे पहले किस बैनुल अक़वामी तंजीम का मेंबर बना? आलमी इदारा खुराक व ज़राअत का, यानी आलमी इदारा खुराक व ज़राअत का, यानी पाकिस्तान सबसे पहले किस बैनुल अक़वामी तंजीम का मेंबर बना? आलमी इदारा खुराक व ज़राअत का। पाकिस्तान में सबसे पहले मौसमियाती रॉकेट कब छोड़ा गया? 7 जून 1962 को। यानी पाकिस्तान में सबसे पहले मौसमियाती रॉकेट कब छोड़ा गया? 7 जून 1962 को। पाकिस्तान के क़याम की तजवीज़ सबसे पहले किस सूबे की असम्बली ने मंजूर की? सूबा सिंध ने। स्पार्को को का क़याम कब अमल में आया? 1961 में। तहरीक अलीगढ़ के बानी का नाम क्या है? सर सैयद अहमद ख़ान। तहरीक अलीगढ़ के बानी का नाम क्या है? सर सैयद अहमद ख़ान। किस खिलाड़ी ने पाकिस्तान की तरफ से आलमी स्नूकर कप जीता? मोहम्मद यूसुफ ने। यौम तकबीर कब मनाया जाता है? 28 मई को। वर्सक डैम किस दरिया पर वाक़या है? दरिया काबुल पर। वर्सक डैम किस दरिया पर वाक़या है? दरिया काबुल। सुल्तान टीपू को कब और कहाँ शिकस्त हुई? 1799 मैसूर, हैदराबाद, दक्कन में। पाकिस्तान का सबसे बड़ा कब्रिस्तान मकली का कब्रिस्तान ज़िला टटा। पंजाब की सबसे बड़ी चोटी का नाम सकेसर है। पाकिस्तान में ऐवान सदर किस शहर में है? इस्लामाबाद में। कराची टेलीविज़न सेंटर का क़याम कब अमल में आया? 1967 में। हाड़पा कहाँ वाक़या है? सहवाल में। पंजाब की किस तहसील की सरहदें 3 सूबों से मिलती है? रोजाना। पाकिस्तान के सबसे बड़े बैराज का नाम बताएं। सक्कर बैराज। पाकिस्तान के सबसे बड़े बैराज का नाम बताएं। सक्कर बैराज। मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में कब और किसको शिकस्त दी? 712 में राजा दहर को। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में कब और किसको शिकस्त दी? 712 में राजा दाहिर को। करारदाद पाकिस्तान कब, कहाँ और किसने पेश की? 23 मार्च 1940 मिंटो पार्क। AK फजल हक ने। यानी करारदाद पाकिस्तान किसने पेश की? AK फजल हक ने। कब पेश की करारदाद पाकिस्तान? 23 मार्च 1940 में। कौन से मकाम पर? मिंटो पार्क में। किसने पेश की? AK फजल हक ने। गवादर बंदरगाह किस समंदर के किनारे हैं? बहरे अरब, सूबा बलूचिस्तान। कलर का हार झील किस ज़िले में वाक़या है? चकवाल में। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी लाहौर कब कायम हुई? 1884 में। पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर कब कायम हुई? 1882 में। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कायम हुई 1974 में। बरसग़ीर की पहली यूनिवर्सिटी कलकत्ता यूनिवर्सिटी जनवरी 1857 में बनी। यानी बरसग़ीर की पहली यूनिवर्सिटी कलकत्ता यूनिवर्सिटी जनवरी 1857 में बनी। पाकिस्तान का मैनचेस्टर किस शहर को कहते हैं? फैसलाबाद को। ड्यूरेंड लाइन क्या है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहद है। व्हाट इज़ ड्यूरेंड लाइन? यानी ये एक सरहद है। ड्यूरेंड लाइन क्या है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहद है। सिंतास मायदे के वक्त पाकिस्तानी वज़ीर आज़म का नाम बताएं। कोई भी नहीं। सिंतास, ये बहुत दिलचस्प मालूमात हैं कि सिंतास मायदे के वक्त पाकिस्तानी वज़ीर आज़म का नाम बताएं। कोई भी नहीं। बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के वक्त पाकिस्तानी सदर का नाम बताएं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ। बहावलपुर शहर किस दरिया के किनारे वाक़या है? दरिया सतलज। पाकिस्तान की किस शहर को शाहीनों का शहर कहते हैं? सरगोदा। किला अटक किस बादशाह ने तमीर करवाया? बादशाह अकबर ने। ECO कब कायम हुई? 1985 में। पाकिस्तान के पहले वज़ीर दिफ़ा का नाम बताएं। लियाकत अली ख़ान।
موجودہ نمبر 1 یعنی نمبر 1 پاکستانی ٹینس سٹار کا نام بتائیں۔ اسام الحق۔ راول جھیل کس شہر میں ہے؟ اسلام آباد میں۔ گومل یونیورسٹی کس شہر میں ہے؟ ڈیرہ اسماعیل خان میں۔ مینگلا ڈیم کس دریا پر بنایا گیا ہے؟ دریائے جہلم پر۔ راولپنڈی ٹیلی ویژن سینٹر کا قیام کب عمل میں آیا؟ 1967 میں۔ قطب مینار کس شہر میں ہے؟ نئی دہلی میں۔ پاکستان کا کون سا شہر آلات جراحی کی پیداوار کی وجہ سے مشہور ہے؟ سیالکوٹ۔ دوسری اسلامی سربراہی کانفرنس کہاں ہوئی؟ لاہور میں۔ راجہ بازار کس شہر میں ہے؟ راولپنڈی میں۔ بابائے اردو کسے کہتے ہیں؟ مولانا عبدالحق کو۔ بابائے اردو کسے کہتے ہیں؟ مولانا عبدالحق کو۔ جہانگیر خان کا نام ڈیش سے منسوب ہے؟ اسکواڈ سے منسوب ہے، یعنی وہ کھلاڑی جس کا نام اسکواڈ سے منسوب ہے اس کا نام جہانگیر خان ہے۔ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا مزار کہاں ہے؟ پاکپتن شریف میں۔ قصہ خوانی بازار کس شہر میں ہے؟ پشاور میں۔ اسلام آباد کون سی پہاڑیوں کے درمیان واقع ہیں؟ مارگلا ہلز۔ پاکستان میں سوئی گیس کب دریافت ہوئی؟ 1952 میں۔ پاکستان کی سب سے بڑی نہر کون سی ہے؟ ایلائیڈ بیراج۔ پاکستان کی سب سے بڑی نہر کون سی ہے؟ ایلائیڈ بیراج۔ کانگریس کے بانی کا نام بتائیں۔ A.O. ہیوم۔ کانگریس کے، یہ بہت اہم سوال ہے، کانگریس کے بانی کا نام بتائیں۔ A.O. ہیوم۔ A.O. ہیوم۔ پاکستانی خاتون جس نے جنرل ایوب خان کے خلاف صدارتی الیکشن لڑا، نام بتائیں۔ فاطمہ جینا۔ 18 سال میں بیرسٹری کا امتحان پاس کرنے والے ڈیش قائد اعظم محمد علی جناح۔ پاکستان کو سب سے پہلے کس نے تسلیم کیا؟ ایران نے۔ پاکستان کا معمار اول کسے کہتے ہیں؟ سر سید احمد خان کو۔ پاکستان کا معمار اول کسے کہتے ہیں؟ سر سید احمد خان کو۔ پاکستان کا سرکاری مذہب کس آئین میں قرار دیا گیا؟ 1973 میں۔ پاکستان کا صدارتی آئین کون سا آئین تھا؟ 1962 کا آئین۔ سقوط ڈھاکہ کب ہوا؟ 1971 کو۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کس چیز کے ڈاکٹر تھے؟ ادب فلسفہ۔ کوہ قراقرم کی بلند ترین چوٹی کا نام بتائیں۔ کیٹو۔ بری امام کا مزار کس شہر میں ہے؟ بری امام کا مزار کس شہر میں ہے؟ اسلام آباد میں۔ گلرا شریف کس شہر میں ہے؟ راولپنڈی میں۔ پاکستان میں موجود سب سے بڑی قدرتی جھیل کا نام بتائیں۔ منچر جھیل۔ قائد اعظم نے کانگریس میں کب شمولیت اختیار کی؟ 1906 میں۔ پاکستان میں موجودہ قبائلی ایجنسیوں کی تعداد 7 ہیں، یعنی پاکستان میں موجودہ قبائلی ایجنسیوں کی تعداد 7 ہیں۔ صوبہ بلوچستان سے منتخب ہونے والی پاکستانی وزیر اعظم کا نام بتائیں۔ ظفر اللہ جمالی۔ قرارداد مقاصد کب منظور ہوئی؟ 12 مارچ 1949 میں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔